नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल मुआविया समिअतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम यक़ूलु ला यज़ालु मिन उम्मती उम्मतुन काइमतुन बिअम्रिल्लाह ला यज़ुर्रुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम हत्ता यातिया अम्रुल्लाह वहुम अला ज़ालिक। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अरशाद फरमाते सुना कि मेरी उम्मत में बराबर एक ऐसा गिरोह मौजूद रहेगा जो अल्लाह के दीन का मुहाफ़िज़ रहेगा, और जो लोग उनका साथ ना देंगे और जो लोग उनकी मुखालफत करेंगे वो उनको तबाह ना कर सकेंगे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला का फ़ैसला आ जाएगा और ये दीन के मुहाफ़िज़ लोग अपनी इसी हालत पर कायम रहेंगे। मोहतरम नाज़रीन, मैंने आपके सामने बुखारी और मुस्लिम शरीफ में से एक हदीस तिलावत की है और जिसका तर्जमा भी मैंने आपके सामने गोशगुजार किया है। इस हदीस के रावी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में एक ऐसा गिरोह मौजूद रहेगा, हमेशा रहेगा, बराबर रहेगा, जो अल्लाह के दीन का मुहाफ़िज़ रहेगा हर दौर में ता क़यामत। एक गिरोह, एक जमात जो दीन की मुहाफ़ज़त पर लगी रहेगी, लोग उनका साथ नहीं देंगे और उनकी शदीद मुखालफत करेंगे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो उनको तबाह नहीं कर सकेंगे यहाँ तक कि अल्लाह ताला का फ़ैसला आ जाएगा। और ये जो जमात दीन की मुहाफ़ज़त करने वाली है, मुहाफ़िज़ लोग हैं, अपनी इसी हालत पर कायम रहेंगे, यानी वो दीन की तबलीग, दीन के अहया के लिए, इलाही कलिमातुल्लाह के लिए वो हमेशा तगो-दो में रहेंगे। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह के दीन ने हमेशा गालिब रहना है और गालिब आकर ही रहेगा। अब कोई शख्स ये ना समझे कि हम अगर दीन का काम नहीं करेंगे तो दीन का काम नहीं होगा, ऐसा नहीं हो सकता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पशीन गोई के मुताबिक, बिशारत के मुताबिक, निशानदही के मुताबिक, मालूमात के मुताबिक अल्लाह वाले ज़रूर रहते हैं, और अल्लाह वाले अल्लाह के दीन की मुहाफ़ज़त के लिए हमेशा जमाती तौर पर वो एक दूसरे की मुहाफ़ज़त भी करते हैं, मुशावरत भी करते हैं और एक दूसरे के साथ मुशावरत भी करते हैं। उनका मकसद, उनका महवर, उनका मुद्दा ये होता है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए और उसके रसूल की इताअत हो जाए। उनका कोई ख़ास ज़ाती एजेंडा नहीं होता, वो सिर्फ़ अल्लाह ताला और उसके रसूल को खुश करने के लिए, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने के लिए वो दीन का काम करते रहते हैं। किसी भी बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू की से नहीं करते, कमर्शियल उनका इशू नहीं है। हमेशा वो दीनी, मजहबी, रूहानी सोच लेकर वो अपना वक्त देते हैं, अपना माल सर्फ करते हैं, अपनी जान सर्फ करते हैं। वो अल्लाह के दीन के लिए हमेशा कोशा रहते हैं, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारत के मुताबिक जो उनकी मुखालफत करते हैं, जो उनका साथ देने की बजाय उनकी राह में रोड़े अटकाते हैं, वो उन्हें तबाह नहीं कर सकेंगे, वो उन्हें
صفحہ ہستی سے مٹا نہیں سکیں گے۔ اللہ کا دین قائم رہے گا، اللہ کے دین کی محافظت کے لیے جماعت بھی ہمیشہ قائم رہے گی، اور اپنی اس ذمہ داری کو وہ دینی، مذہبی، اسلامی ذمہ داری سمجھتے ہوئے وہ اللہ کے دین کا کام کریں گے۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھا جہاں سوشل میڈیا اتنا عام ہو چکا ہے وہاں اسلام کی تعلیم بھی عام ہو چکی ہے۔ اب اگر کوئی نہیں سننا چاہتا، نہیں اٹینڈ کرنا چاہتا، اس محفل کو نہیں اس کی سماعت کرنا چاہتا، اس کی ذاتی مرضی ہے، لیکن اسلام کی تبلیغ ہر گھر میں برسر عام پہنچ چکی ہے۔ اب کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا کہ اسلام کو مجھے سمجھانے والا کوئی نہیں آیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے مطابق جو جماعت دین کی حفاظت کرے گی، اللہ کا کام کرے گی اور برابر موجود رہے گی، تو ان کے مخالفین انہیں تباہ نہیں کر سکیں گے۔ وہ جتنی ٹیکنالوجی جمع کر لیں، جتنی ترقی کر لیں دنیاوی طور پر، وہ جماعت قائم رہے گی۔ وہ اس کو تباہ نہیں کر سکیں گے، اس نظریات کو نہیں مٹا سکیں گے، اسلامی سوچ کو ختم نہیں کر سکیں گے، اسلامی نظریات کی بہکونی نہیں کر سکیں گے، بلکہ جب اللہ ایسا کرے گا کہ اللہ کا فیصلہ آ جائے گا، اور اللہ کا فیصلہ کئی صورتوں میں آتا ہے۔ جب اللہ فیصلہ کرتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ آپ نے دیکھا کرونا جیسی موذی مرض آئی، دنیا کی میڈیسن، دنیا کی طب، کوئی بھی اس سے بچ نہ سکی۔ جب زلزلہ آتا ہے اس سے کوئی نہیں بچ سکتا، جب طوفان آتے ہیں، بارشیں آتی ہیں، جب بجلی چمکتی ہے تو کوئی اس کو نہیں روک سکتا، کوئی اس کا سدباب نہیں کر سکتا۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے دین کی محافظت کرنے والے جماعت کی حفاظت کریں گے، اور پھر اللہ کے رسول نے یہ بھی بشارت دے دی کہ یہ دین کے محافظ لوگ اپنی اسی حالت پر قائم رہیں گے، یعنی وہ متواتر، برابر، لگاتار، تسلسل کے ساتھ وہ دین کی خدمت کرتے رہیں گے، دین کے احیاء کے لیے، دین کی ابیاری کے لیے، تعلیم و تعلم کے لیے، درس و تدریس کے لیے وہ ہمیشہ قائم رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس جماعت میں ہمارا بھی نام ڈال دے جو جماعت دین کی محافظت کرنے والی ہو۔ ہم اس جماعت کی خاک ہمیں بنا دے، ہم اس جماعت کے پیروں میں بیٹھنے کے قابل بھی نہیں ہے۔ اے اللہ، ہمیں اپنے دین کو پھیلانے، سننے، سمجھانے اور پھر اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔